बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम लॉजिक विद सलमान आबिद। हमारे तज्जियों और तबसरों को जानने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और अपना फीडबैक भी दीजिएगा। आपको पता है, पाकिस्तान के अंदर हमेशा से ये बहस रही है कि किस तरीके से जो सिविल सुपरमेसी है या जो पार्लियामेंट की बालादस्ती है या जमहूरियत को कैसे मजबूत बनाया जा सकता है, और ख़ास तौर पे जो इस्टेब्लिशमेंट का बढ़ता हुआ किरदार है, इस पर भी बहुत तनकीद होती है कि इसको कैसे कम किया जाए ताकि पाकिस्तान में एक हकीकी जमहूरियत का जो परसेप्शन है उसको बिल्ड किया जाए। और लेकिन इस तनाजुर में दो तरह की बहसें हैं। एक बहस ये है कि हम सारा इल्ज़ाम एक मखसूस इदारे के ऊपर यानी फ़ौज या इस्टेब्लिशमेंट पर लगाते हैं और बाकी लोग अपने आप को मुबर्रा उससे करार दे देते हैं। लेकिन दूसरी बहस ये है कि ये सारी जिम्मेदारी जो है किसी एक फरीक की नहीं है, बल्कि हम सब फरीक जो हैं इसके अंदर किसी न किसी शक्ल में ज़िम्मेदार हैं। अब हालिया दिनों में ख्वाजा आसिफ, जो मुस्लिम लीग नून के एक अहम रुकन हैं, उन्होंने कौमी असम्बली में तकरीर की है और उनकी तकरीर काफ़ी अहम नुकात हैं जो ज़ेरे बहस आने चाहिए। मिसाल के तौर पर उन्होंने कहा कि अब वक्त आ गया है कि पाकिस्तान में वोट को इज्जत दो, बयानिए की जंग, सिविल सुपरमेसी, पार्लियामेंट की बालादस्ती, मुनसिफाना और शफाफ इलेक्शन, इसके ऊपर एक बड़ा इत्तफाक राय पैदा करना होगा। उनके बकौल हमने इस सारे काम के लिए जो हिकमत अमली इख्तियार की है वो बुनियादी तौर पर हकीकी हिकमत अमली नहीं है, बल्कि हम एक किस्म का जिसे कहते हैं ना कि एक उसके ऊपर चढ़ गए ट्रेडमिल के ऊपर यानी जो हम वॉक करते हैं उस प्रोसेस को हमने एक मसनूई अंदाज से आगे बढ़ाया हुआ है। और उन्होंने ये कहा कि आज पाकिस्तान में इस्टेब्लिशमेंट का एक परसेप्शन जो है वो भी ये बन गया है कि शायद ये पिंडी और फौज की बात की जा रही है। हालांकि उनके बकौल ये कोई 300-400 अफराद हैं जो पाकिस्तान में फैसला साजी में कलीदी किरदार अदा करते हैं। और इस पूरे बड़े पिक्चर को कहा कि इसको देखकर इस्टेब्लिशमेंट का तयन करना होगा। और उसमें कौन लोग हैं? उनके बकौल आपकी फौज, अदलिया, सियासतदान, ब्यूरोक्रेसी, मीडिया और इंडस्ट्रियलिस्ट क्लास, ये वो लोग हैं जो पाकिस्तान के अंदर ताकत रखते हैं। और अगर पाकिस्तान आइन के ऊपर नहीं चल रहा, कानून की हुक्मरानी नहीं हो रही, इदारे शफाफियत के अंदाज में काम नहीं कर रहे, तो इसका इल्ज़ाम महज किसी एक इदारे पे देने की बजाय उनके बकौल हम सब फरीकैन जिम्मेदार हैं, जिसकी वजह से आज ये मुल्क जो है आइन से डी ट्रैक हुआ है। और उनके बकौल जहां बहुत से लोगों ने इसमें अपना हिस्सा डाला है, वहां सियासतदान भी इस सूरत हाल के जिम्मेदार हैं। और उन्होंने, ख्वाजा आसिफ ने फिर ये कहा कि अगर पाकिस्तान के सियासतदान सहूलतकारी का किरदार अदा करने से गुरेज करें, यानी जब फौज को ज़रूरत होती है तो सियासतदान ही होते हैं जो मुख्तलिफ जमातों से ताल्लुक़ रखते हैं, वो फौज के लिए एक सहूलतकारी का किरदार अदा करते हैं, जिससे पाकिस्तान में जमहूरियत कमज़ोर होती है, आइन कमज़ोर होता है। और उन्होंने ये बड़े वाज़े तौर पर इतराफ़ किया कि उनकी जमात समेत सारे लोगों ने माजी में गलतियां की हैं, इस्टेब्लिशमेंट की साजिशों का हिस्सा बने हैं और उनके साथ मिलकर जो जमहूरी अमल को नुकसान पहुंचा है उसमें हम सब जिम्मेदार हैं। ख्वाजा आसिफ ने कहा कि अगर हमें आगे बढ़ना है तो फिर हमें अपनी अपनी गलतियों का एतराफ़ करना होगा। और उनसे जब नूर आलम जो रुकने कौमी असम्बली हैं, उन्होंने कहा कि लगता है ख्वाजा साहब आपका सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया है, तो उन्होंने कहा हाँ मेरा सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया है, लेकिन अभी और बहुत से लोगों का सॉफ्टवेयर अपडेट होना है। अब इसका मायने क्या है? इसके मायने ये हैं कि जो रियासती नैरेटिव है उसको डोमिनेंट की पोजीशन के अंदर लेके आना है। ये सवाल ज़ेरे बहस रहना चाहिए कि पाकिस्तान की रियासत को किस किस्म के चैलेंजेस का सामना है, पाकिस्तान में गवर्नेंस के कॉन्टेक्स्ट में किस किस्म के चैलेंजेस का सामना है, सिविल मिलिट्री रिलेशनशिप के क्या मसाइल हैं, इलाकाई सिक्योरिटी के क्या इश्यूज़ हैं, आलमी तनाजुर में वो कौन से इश्यूज़ हैं जिसका बराह रास्त इम्पैक्ट पाकिस्तान पे पड़ रहा है। और ख्वाजा आसिफ ने जोर दे के कहा कि अगर हम अफगानिस्तान का बुहरान हल करना चाहते हैं तो हमें पाकिस्तान के अंदर एक बड़ा कौमी इत्तफाक राय जो है वो
پیدا کرنا ہوگا۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ خواجہ آصف نے جو یہ گفتگو کی ہے یہ بہت اہمیت کی حامل ہے، اور اس کو ایک سنجیدہ بحث کے طور پر آگے بڑھانے کی ضرورت ہے تاکہ ہم کسی نتیجے پہ پہنچ سکیں اور یہ سمجھ سکیں کہ پاکستان کے مسئلے کا اصل حل کیا ہے اور کیسے سارے فریقین کو آن بورڈ لے کر ہم زیادہ بہتر طریقے سے مطلوبہ نتائج لے سکتے ہیں۔ کیونکہ یہ جو بحث پاکستان کے اندر ہوتی ہے الزام تراشیوں کی، مشنام ترازیوں کی، اپنے ایک دوسرے کو صورتحال کا ذمہ دار قرار دینے کی، اس سے ایک رد عمل کی سیاست پیدا ہوتی ہے، اس کا پھر ایک ریئیکشن بڑا سخت آتا ہے، اور وہ لگتا یہ ہے کہ جیسے سویلین اور فوجی جو ہے وہ آپس میں لڑ پڑے ہیں، دست و گریبان ہیں، اور ہمارے سیاستدانوں کا لب و لہجہ ہو یا مختلف اداروں سے جڑے ہوئے لوگوں کا لب و لہجہ ہو، لگتا یہ ہے کہ ہم محاذ لڑائی کا حصہ بن کے معاملات کو سلجھانے کی بجائے اس میں الجھاؤ پیدا کر رہے ہیں، اس میں ٹکراؤ پیدا کر رہے ہیں، اور اس میں ایک ایسا رنگ دینے کی کوشش کر رہے ہیں جس سے معاملات درست ہونے کی بجائے خراب ہو رہے ہیں۔ اور آج میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان جو اس وقت گلوبل کانٹیکس میں اہمیت اختیار رکھتا ہے، پاکستان جو اپنے ریجنل کانٹیکس میں اکنامک اسٹریٹجی کو بنیاد بنا کے آگے بڑھنا چاہتا ہے، تو آج پاکستان کے اپنے اندر جو پولیٹیکل جسے کہتے ہیں اتفاق رائے ہے وہ بہت ضروری ہے، اور ایک ایسا روڈ میپ سامنے آنا چاہیے جس کے اوپر ہماری سیاسی جماعتوں کا، چاہے وہ حکومت میں ہے اور چاہے وہ اپوزیشن میں ہے، ان کا اتفاق رائے ہونا چاہیے، اور یہی اتفاق رائے جو ہے باقی فریقین کے ساتھ بھی ہونا چاہیے، کیونکہ پاکستان نے اگر آگے گرو کرنا ہے تو یہ کسی پولیٹیکل آئسولیشن میں نہیں ہوگا، اس میں تمام فریقین کو اپنا اپنا حصہ ڈالنا پڑے گا اور اپنی اپنی خامیوں کو کی نشاندہی بھی کرنی ہوگی اور اس کو ایڈمٹ بھی کرنا ہوگا، اور پھر اس کے بعد وہ گرے ایریا آئیڈینٹیفائی کرنے پڑیں گے جہاں ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہے۔ اور یہ اس لیے ضروری ہے کہ آج پاکستان کے باہر جو قوتیں ہیں ان میں کچھ ایسے ممالک ہیں جو پاکستان کی داخلی کمزوریوں کا فائدہ اٹھا کے پاکستان کو نہ صرف کمزور کرنا چاہتے ہیں بلکہ ڈی سٹیبلائز، عدم استحکام کی کیفیت پیدا کرنا چاہتے ہیں، اور اس میں بھارت خاص طور پہ میں پیش نظر آتا ہے۔ افغانستان کی صورتحال بہت اہمیت رکھتی ہے، اور ہم ہمیشہ کہہ رہے ہیں کہ افغانستان کی صورتحال اگر درست ہوگی تو پاکستان کی سیکیورٹی کے کانٹیکس بھی بہتر ہوں گے، اور پاک بھارت تعلقات جو ہے، کشمیر کی صورتحال، یہ سب چیزیں جڑی ہوئی ہیں۔ تو اس لیے اور جو نئے ریجنل الائنسز بن رہے ہیں وہ بھی بڑی اہمیت کے حامل ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ خواجہ آصف نے جو بات اٹھائی ہے اس کو پذیرائی ملنی چاہیے، اور اس کو محض یہ نہ سمجھا جائے کہ خواجہ آصف نے اسٹیبلشمنٹ کی چمچہ گیری کی ہے یا اسٹیبلشمنٹ کے ہم نوا بننے کی کوشش کی ہے۔ ہم اس کو اس طرح سے نہ دیکھیں بلکہ اس طرح سے دیکھیں کہ ایک بحث کو انہوں نے انیشیٹ کیا ہے، اور اس بحث کو بنیاد بنا کر اگر بات کو آگے بڑھایا جائے اور اس میں باقی تمام سیاسی جماعتیں اور سیاسی فریقین اس میں اپنا حصہ ڈالیں تو ہم کسی نتیجے پہ پہنچ سکیں گے۔ پاکستان میں جمہوریت کو، سیاست کو، آئین کو اور قانون کی حکمرانی کو کیسے انشور کیا جا سکتا ہے، کیونکہ دیکھیے آئین کی جو پامالی ہے اس میں کسی نہ کسی سطح پہ، نچلی سطح سے لے کر اوپر کی سطح تک ہمارے ہاں طاقتور لوگ کسی نہ کسی شکل میں شامل ہیں، اور سب کو اپنا اپنا خود احتسابی کا عمل اپنے اندر پیدا کرنا ہوگا، اور خاص طور پہ پاکستان کو ایک آئین کے تحت، قانون کی حکمرانی کے تحت، سول سپرمیسی کے تحت آگے بڑھنا ہوگا۔ خواجہ آصف نے منصفانہ اور شفاف انتخابات کی بات کی ہے، اس کے لیے بھی ساری سیاسی جماعتوں کو اندر ایک روڈ میپ پہ اتفاق ہونا چاہیے، اور ایک ایسا انتخابی نظام، ایک ایسی انتخابی اصلاحات حکومت اور اپوزیشن کے درمیان ہونی چاہیے تاکہ پاکستان میں واقعی ووٹ کی بنیاد کے اوپر انتخابات ہوں، اور جو جماعتیں ووٹ کی بنیاد پہ طاقت حاصل کریں انہی کو حکومت بنانے کا اختیار ہونا چاہیے، اور اس روش سے نکلنا چاہیے کہ اگر ہم الیکشن جیت جائیں تو انتخابات شفاف ہوتے ہیں، اور اگر ہم الیکشن ہار جائیں تو وہ الیکشن جو ہے وہ انتخابی دھاندلی یعنی دھاندلی پر مبنی ہوتے ہیں۔ تو خواجہ آصف نے جو باتیں کی ہیں اس سے نئی بحث جو ہے وہ جنریٹ ہونی چاہیے، اور ہمیں ایک بڑا اتفاق رائے پاکستان کی قومی سیاست کے تناظر میں ڈیولپ کرنا چاہیے کہ کیسے ہمیں آگے بڑھنا ہے۔